औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, प्रे स्टेशन का एक सिलसिला कामयाबी के राज है, जिसमें कामयाब लोगों की बातें और हिदायत आपकी खिदमत में पेश की जाती हैं ताकि हम जान सकें कि ज़िंदगी में आगे बढ़ना और कामयाब होना कैसे मुमकिन है। आइए आज इस हवाले से एक और ख़ास बात आपकी समाअत व बसारत की नज़र करते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ये एक हकीकत है कि अगर इंसान सीखने की सच्ची लगन और जुस्तजू रखता है तो ज़िंदगी के शब व रोज़ का हर वाक़या अपने अंदर कोई ना कोई दर्स लिए होता है। दिल की आंख खुली रखी जाए तो हमारे इर्द गिर्द होने वाले छोटे बड़े हादसात व वाक़यात हमें बड़े बड़े सबक दे जाते हैं। हत्ता कि हम गिरदो पेश में मौजूद कुदरती मनाजिर और शायर से बहुत कुछ सीख सकते हैं। आइए आज बात करते हैं कि एक बीना शख्स के लिए एक बहते दरिया में कौन से असबाक मौजूद हैं। सामीन, ज़िंदगी के 15 बड़े अहम असबाक ऐसे हैं जो एक बहता दरिया हमें सिखाता है। सबसे पहला सबक ये कि दरिया कभी वापस या पीछे की तरफ नहीं बहते, हमेशा आगे ही आगे रवां दवा रहते हैं। आप भी गुज़रे दिनों या ज़िंदगी की नाकामियों को एक तरफ रखिए और माजी को भूलकर अपने मुस्तकबिल को रोशन और बेहतर बनाने पर फोकस कीजिए और तवज्जो दीजिए। गौर कीजिए कि दरिया अपना रास्ता हमेशा खुद बनाते हैं, लेकिन अगर कोई बड़ी रुकावट सामने आ जाए तो रुकने की बजाय बड़े आराम से अपना रुख मोड़कर नई राहों पर चल निकलते हैं। मुश्किलात और रुकावटों से लड़ना, बहस करना और ज़िद करना दरअसल वक्त ज़ाया करना है। इसलिए इन चीज़ों पर तवज्जो देने की बजाय मंजिल की तरफ बढ़ते चले जाइए। मंजिल पर तवज्जो रखिए, हाँ, हस्बे ज़रूरत रास्ता बदला जा सकता है। इसी तरह गौर कीजिए कि दरिया का पानी ये भी बताता है कि आपको अगर दरिया के उस पार जाना है तो गीले हुए बग़ैर दरिया पार नहीं कर सकते, यानी कुछ मुश्किल ज़रूर उसका सामना करना पड़ेगा। जी हाँ, गम और खुशी ज़िंदगी का हिस्सा है। आपको दुख और सुख के साथ ही ज़िंदगी गुजारना होगी। हिम्मत और हौसले के साथ मुश्किलात से लड़ते हुए आगे बढ़ना ही असल ज़िंदगी की कामयाबी है। ज़रा तवज्जो कीजिए कि दरिया को धक्का नहीं लगाना पड़ता, ये खुद ही आगे बढ़ते चले जाते हैं, रास्ता बनाते हैं या रास्ता बदलते मंजिल की तरफ रवां दवा रहते हैं। आपको भी दरिया की तरह बग़ैर धक्का लगाए आगे बढ़ना होगा। ज़रा सोचिए, क्या आप सेल्फ स्टार्ट नहीं बन सकते, यानी खुद से अपनी ज़िम्मेदारियां अंजाम देने वाले? जी हाँ, एक ज़िम्मेदार शख्स ही कामयाबी की मंजिल पा सकता है और कामयाब ज़िंदगी गुजार सकता है। सामीन, क्या आपने गौर किया कि जहाँ से दरिया ज़्यादा गहरा होता है वहाँ खामोशी और सुकूत बहुत ज़्यादा होता है। ये सबक है अहले इल्म और अहले हिकमत के लिए कि वो खामोशी को अपना ज़ेवर जानते हैं। शऊर और इल्म रखने वाले और गहरे लोग भी हमेशा पुरस्कून और खामोश होते हैं। गुरूर व तकब्बुर और बहस व मुबासा से हमेशा दूर रहते हैं। उसके बाद छठी बात, दरिया की एक और अहम बात ये भी कि प्यासे शख्स का इंतज़ार किए बग़ैर और पत्थर फेंकने वालों से उलझे बग़ैर दरिया बहते चले जाते हैं। जी हाँ, आप मंजिल की तरफ रवां दवा हैं तो मुखालफत ज़रूर होगी, मगर दरिया का सबक याद रखिए और रोड़े अटकाने वालों की परवाह किए बग़ैर आप भी अपनी ज़िंदगी रवां दवा रखिए, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। सामीन व नाज़रीन, इस पर भी गौर कीजिए कि दरिया की रवानी सिर्फ उसी वक्त मुतासिर या कम हो सकती है जब गैर मुतल्लका चीज़ें कसरत के साथ इसमें फेंक दी जाएं।
جیسے کہ بہت زیادہ کوڑا کرکٹ اس میں پھینک دیا جائے، اگر دریا میں یہ چیزیں جذب ہو جائیں تو اس کا پانی گدلا ہو جاتا ہے۔ غور کیجئے، ہماری خواہشات کے دریا میں دنیاوی محبت ایک مگر مچھ کی طرح ہے۔ ذرا دھیان سے اس دنیا کی محبت سے بچ کر گزرنا ہے، وگرنہ یہ دنیا آپ کو اپنا غلام بنا لے گی۔ اور 8ویں چیز، دریا کی ایک اور اہم بات کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ دریا کتنا بڑا، کتنا چوڑا اور کتنا وسیع ہو گیا ہے، وہ پھر بھی بڑھنا چاہتا ہے اور بڑھتا چلا جاتا ہے، رواں دواں رہتا ہے۔ یاد رکھیے کہ آپ کو بھی اللہ رب العزت نے بہت سی صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں، ان کو جانیے، ان پر محنت کیجیے اور ان کو مزید وسعت دیجیے، ان میں نکھار پیدا کیجیے۔ سامعین و ناظرین، غور کیجیے کہ ایک بڑا دریا چھوٹی ندیوں، نالوں اور چشموں کو اپنے ساتھ ملنے سے کبھی منع نہیں کرتا۔ آپ بھی اپنا ظرف بلند کیجیے، شخصیت میں وسعت لائیے، مخلوق سے پیار کیجیے اور نگاہ بلند سخن دل نواز کر کے دیکھیے مخلوق خدا کیسے آپ کی طرف آتی ہے، رب کیسے آپ کو کامیابی کی بلندیوں سے نوازتا ہے۔ جی ہاں سامعین و ناظرین، توجہ کیجیے کہ دریا بھی ایک استاد سے کم نہیں۔ اسی طرح زمین اور آسمان، جنگلات اور کھیت، جھیلیں، پہاڑ اور سمندر بھی ایسے شاندار ماسٹر ہیں جو ہمیں کتابوں سے بھی زیادہ اچھی باتیں سکھاتے ہیں۔ بس بات ہے سمجھنے، سیکھنے اور جستجو کی۔ ایک بات یہ کہ دریا ہمیشہ ایک خاص راستے کی پیروی کرتا ہے، وہ راستہ جہاں سے گزر کر وہ سمندر میں پہنچ جائے۔ جی ہاں، یہ ایک اشارہ ہے کہ ہمیں بھی بس ایک ہی راستے کی پیروی کرنی ہے، اور وہ ہے صراط مستقیم۔ اللہ تعالیٰ کے قرب اور رضا کے حصول کے لیے ہمیں بھی صراط مستقیم یعنی سیدھا راستہ بتایا اور سکھایا گیا ہے۔ اس راستے کی آرزو کرنا اور اس پر گامزن رہنا دنیا و آخرت کی کامیابی کے لیے لازم ہے۔ معزز سامعین و ناظرین، اس پر بھی توجہ ہو کہ دریا اپنا پانی خود نہیں پیتا، بلکہ ہزاروں، لاکھوں، بلکہ کروڑوں جانداروں کی پیاس بجھاتا ہے۔ ہر پیاسا دریا سے فیض پاتا ہے۔ کیا ہم نے اور آپ نے کبھی خدمت خلق کی اہمیت کے بارے میں کچھ سوچا، کچھ کیا؟ جی ہاں، اللہ کی مخلوق کو راضی اور خوش اس کی خدمت ہی سے کیا جا سکتا ہے۔ دریا میں 2 خوبیاں بہت زیادہ دیکھی اور سمجھی جا سکتی ہیں: فراخ دلی یعنی سخاوت، اور روانی یعنی مسلسل بہتے رہنا۔ زندگی میں بھی فراخ دل اور رواں دواں لوگ ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ بخیل اور کاہل لوگ زندگی میں کچھ نہیں کر پاتے، نہ اپنے لیے اور نہ مخلوق خدا کے لیے، بس دنیا سے جاتے ہوئے ایک قبر کا اضافہ ہی کر سکتے ہیں۔ دریاؤں میں قدرتی زندگی، موسیقیت، تغیر پذیری اور حرکت ہوتی ہے، اور اس کی کوئی حدیں بھی نہیں ہوتی۔ ذرا سوچئے کہ آپ کی زندگی میں، ہماری زندگی میں کتنے اور کیسے کیسے رنگ اور سر موجود ہیں۔ زندگی ایک نعمت ہے، اس کو خوبصورت، محنت، لگن اور شوق سے آپ نے خود بنانا ہے۔ محنت نہیں کریں گے تو مایوس ہو کر زندگی کے سارے رنگ ختم کر بیٹھیں گے، اس لیے زندہ دلی کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھیے۔ معزز سامعین و ناظرین، دریا یہ بھی جانتے ہیں کہ جلدی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہاں استقامت بہت ضروری ہے۔ مستقل روانی اور مسلسل حرکت سے ایک دن منزل ضرور مل جائے گی۔ ذرا غور کیجئے، مال و زر کے حصول کی دوڑ میں کہیں ہم یہ حقیقت فراموش تو نہیں کر چکے؟ ہمیں سوچنا ہے، اور جو سبق ملتے ہیں ان کو یاد بھی رکھنا ہے۔ معزز سامعین و ناظرین، ہمارے اس چینل کا مقصد نیک بنیے، نیکی پھیلائیے۔ ہماری گزارش، دعا کیجئے، دعا دیجئے اور دعا لیجئے۔ ہماری خواہش، خوش رہیے اور خوش رکھیے۔ زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ العزیز ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ والسلام مع الاکرام۔